जिस रोज तेरा नाम पुकारा नहीं होता, जिस रोज तेरा नाम पुकारा नहीं होता, उस रोज कोई काम हमारा नहीं होता। जिस रोज तेरा नाम पुकारा नहीं होता, उस रोज कोई काम हमारा नहीं होता। और नबी सादिक, घर रोशनी देनी है तो खुर्शीद अता कर, घर रोशनी देनी है तो खुर्शीद अता कर, इस घर का चिरागों से गुजारा बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देनी है तो खुर्शीद अता कर, इस घर का चिरागों से गुजारा नहीं होता। सितैन ए गिरिया कुना आंख कोई कहीं नक्श है तुझ में, ए गिरिया कुना आंख कहीं नक्श है तुझ में, एक अश्क भी उससे तो गवारा नहीं होता। ए गिरिया कुना आंख कहीं नक्श है तुझ में, एक अश्क भी उससे गवारा नहीं होता। और एक और देखें हम कभी पूछिए, जरा सी बात पे मुझसे खफा हुआ है तू, जरा सी बात पे मुझसे खफा हुआ है तू, मगर ये देख मैं बंदा हूँ और खुदा है तू। बात में मुझसे खफा हुआ है तू, मगर ये देख मैं बंदा हूँ और खुदा है तू। बहार में भी जरे गुल से तू नवाजता है, बहार में भी जरे गुल से तू नवाजता है, खिज़ां रुतों में भी तितली का आसरा है तू। खिज़ां रुतों में भी तितली का आसरा है। तेरी निगाह से कैसे बचेंगे अहले चमन, तेरी निगाह से कैसे बचेंगे अहले चमन, हर एक पत्ती की, हर एक फूल की पत्ती से झांकता है तू। तेरी निगाह से कैसे बचेंगे अहले चमन, हर एक फूल की पत्ती से झांकता है तू। और हर एक अजीब बात नहीं है गुनाहगार हूँ मैं, अजीब बात नहीं है गुनाहगार हूँ मैं, अजब तो ये है कि फिर भी नवाजता है तू। अजीब बात नहीं है गुनाहगार हूँ मैं, अजब तो ये है कि फिर भी नवाजता है तू, अजब तो ये है कि फिर भी नवाजता है तू। और जमील तुझ में ये सारा जमाल है उसका, जमील तुझ में ये सारा जमाल है उसका, वगरना खाक का पुतला है और क्या है तू। तुझ में ये सारा जमाल है उसका, जमील तुझ में ये सारा जमाल है उसका, वगरना खाक का पुतला है और क्या है तू। मतलब देखें एक बात, जब से वाबस्ता हूँ मैं उस दरे नूरानी से, जब से वाबस्ता हूँ मैं उस दरे नूरानी से, जल रहा है मेरी आंखों का दिया पानी से। जब से वाबस्ता हूँ मैं उस दरे नूरानी से, जल रहा है मेरी आंखों का दिया पानी से। और एक और मतलब देखें, ये असर भी इश्क़ अहमद से जुबान में आ गया, ये असर भी इश्क़ अहमद से जुबान में आ गया, तीर को आवाज दी वापस कमा में आ गया। ये असर भी इश्क़ अहमद से जुबान में आ गया, तीर को आवाज दी वापस कमा में आ गया। और अपनी सरकार का हम ऐसे कहा मानते हैं, अपनी सरकार का हम ऐसे कहा मानते हैं, जिसको देखा ही नहीं उसको खुदा मानते हैं। और ऐसा दीवाना किया इश्क़ नबी ने मुझको, ऐसा दीवाना किया इश्क़ नबी ने मुझको, अकल वाले भी मुझे राहनुमा मानते हैं। ऐसा दीवाना किया इश्क़ नबी ने मुझको, अकल वाले भी मुझे राहनुमा मानते हैं। और एक बिल्कुल ताज़ा नात है उसका, देखिए 2-4 शेर देखें कि
بیٹا میری حضور آپ کی سنت کو جب سے زیادہ کیا، حضور آپ کی سنت کو جب سے زیادہ کیا، میرے چراغ سے سورج نے استفادہ کیا۔ حضور کیا بات، کیا سنت کو جب سے زیادہ کیا، میرے چراغ سے سورج نے استفادہ کیا۔ اور ایک نیا مضمون دیکھیں، آپ کی نظر ہے، ملی بلال کی رنگت سے روشنائی مجھے، بہت اچھے، ملی بلال کی رنگت سے روشنائی مجھے، صلاح خواجہ عالم کا جب ارادہ کیا، ملی بلال کی رنگت سے روشنائی مجھے، بہت اچھا، ملی بلال کی رنگت سے روشنائی مجھے، صلاح خواجہ عالم کا جب ارادہ کیا۔ اور شعر آپ سب کی نظر ہے، میرے وجود کے قابل رہا نہ شاہی لباس، میرے وجود کے قابل رہا نہ شاہی لباس، غبار راہ مدینہ کو یوں لبادہ کیا۔ میرے وجود کے قابل رہا نہ شاہی لباس، غبار راہ مدینہ کو یوں لبادہ کیا۔ میں سر خمیدہ ہوا جتنا آپ کے در پر، میں سر خمیدہ ہوا جتنا آپ کے در پر، مجھے حضور نے اتنا ہی ایستادہ کیا۔ میں سر خمیدہ ہوا جتنا آپ کے در پر، میرے حضور نے اتنا ہی ایستادہ کیا۔ اور حضور آپ کے عفو و کرم کے تیشے نے، شعر دیکھیں، حضور آپ کے عفو و کرم کے تیشے نے ہماری ذات کا سنگ انا برادہ کیا۔ حضور آپ کے عفو و کرم کے تیشے نے، حضور آپ کے عفو و کرم کے تیشے نے ہماری ذات کا سنگ انا برادہ کیا۔ بفیض اسوہ کامل جمیل آپ نے کہیں، بفیض اسوہ، اور ایک ترکیب دیکھیں اس میں، بفیض اسوہ کامل جمیل اپنے تئیں، حیات عیش غریقہ کو میں نے سادہ کیا۔ بفیض اسوہ کامل جمیل اپنے تئیں، حیات عیش غریقہ کو میں نے سادہ کیا۔ حیات عیش غریقہ کیا اچھی، اور حضور آپ کی سنت کو جب سے زیادہ کیا، میرے چراغ سے سورج نے استفادہ کیا۔ اور